बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल मन्नान गैबज़ई कौन था और 35 बल्कि 37 साल बाद वो रहा हुआ है। और उसने जो किया था वो एक जहाज़ जो था वो अगवा करने की कोशिश की थी। बड़ा सनसनीखेज किस्म का ये मुकदमा था और 37 साल बाद बंदा बाहर आ गया है। तो ये एक स्टोरी थी बड़ी ज़बरदस्त, आपको सुनानी इंतहाई ज़रूरी है ताकि आपको पता चले कि लोग किस किस तरह के काम भी करते हैं। 12 मार्च 1988 की बात है, जो कि एक दिन जो था वो बिल्कुल मामूल के मुताबिक था। और पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन यानी कि PIA के कराची से कोयटा जाने वाली मुसाफरों की परवाज़ जो थी PK 320 उड़ान भर चुकी थी। और इस परवाज़ में 143 मुसाफर और अमले के 13 अरकान शामिल थे। मुसाफरों में 23 साल बल्कि 28 साल अब्दुल मन्नान गैबज़ई भी मौजूद था, जिसकी नीयत महज सफ़र की नहीं थी। वो परवाज़ को हाई जैक करना चाहता था और काबुल या अफ़गानिस्तान उस परवाज़ को लेकर जाना चाहता था। अभी तक जितनी भी बातें सामने आई हैं वो सिर्फ ये था कि अब्दुल मन्नान गैबज़ई जो है वो एक किला अब्दुल्ला का इलाका है जो कि चमन की तरफ जाए तो रास्ते में आता है, और अफ़गानिस्तान का जो रास्ता है वहाँ पे चमन तो बॉर्डर है, उससे पहले किला अब्दुल्ला एक इलाका है। वहाँ अगर रहायशी था और कुछ कारोबार करता था, असले का भी कारोबार करता था। और उसके कुछ साथी जो थे वो पकड़े हुए थे। अपने साथियों को बचाने की खातिर अब्दुल मन्नान गैबज़ई ने यह हरकत की, और हरकत भी कुछ ऐसी की कि जब ये त्यारा कराची से उड़ने लगा था, कराची से जब उड़ने लगा तो उस टाइम जो स्कैनर होते हैं उनमें से कुछ स्कैनर कुछ ख़राब हो गए, लेकिन मुसाफरों को स्कैन की बगैर ही जहाज़ पे बिठा दिया गया। अब वो त्यारा जब कराची से कोयटा की तरफ जा रहा था तो रास्ते में जो मसूफ़ हैं अब्दुल मन्नान गैबज़ई, ये इसने गैब होने की कोशिश की कि बाथरूम में चला गया। बाथरूम में जाके फिर बाहर निकला, जहाज़ के बाथरूम से बाहर निकला तो गार्ड को धक्का दिया कि मैं कॉकपिट की तरफ जाने की कोशिश की जहाँ पायलट जहाज़ चला रहे होते हैं। लेकिन जो पायलट साहब थे उनको तो खैर अंदर उस टाइम पता नहीं था, लेकिन जो गार्ड था जब उसने उसको रोका तो अब्दुल मन्नान गैबज़ई ने पिस्टल से फायरिंग कर दी, जिसकी वजह से कमर में एक फायर लगा उस गार्ड के, और दो पीछे कमर में फायर लगे, एक हाथ पे लगा। और उस दौरान परवाज़ के कुछ गोरा डॉक्टर भी था, स्विस कोई डॉक्टर था, उसने उस टाइम उसको तिब्बी इमदाद दी जो गार्ड था। ये जो फ़्लाइट थी इसमें कुछ सियासतदान भी बैठे हुए थे, जो बलूचिस्तान के जो लोकल यानी कि MPAs थे वो भी सवार थे। अब ये परवाज़ जो थी उसने कराची से कोयटा पहुंचना था, लेकिन अब्दुल मन्नान गैबज़ई ने अपने दोस्तों की रहाई की खातिर इस प्लेन को हाईजैक करने की कोशिश की और फिर उसके बाद कॉकपिट में घुसने की कोशिश की। एक पाँव उसका बाहर था और एक पाँव उसका कॉकपिट में था। तो जो वहाँ पे जो बिज़नेस क्लास होती है वहाँ पे जो लोग थे और जो MPAs थे उन सारों ने मिल के तो अब्दुल मन्नान गैबज़ई को पकड़ लिया। उसको मारा भी, उसके मुंह से खून निकलना शुरू हो गया। फिर उसके बाद उसके हाथ पांव बांध दिए गए। फिर त्यारा बाहिफाजत कोयटा में लैंड हुआ, और उस वक्त आपको पता है पुरानी बात है 1988 की, तो मार्च 1988 की थी, यानी कि 12 मार्च 1988। तो उस टाइम कोई जो कोयटा में एयरपोर्ट है वो बहुत बड़ा एयरपोर्ट नहीं था, डेवलप नहीं हुआ था, बिल्डिंग छोटी सी थी। बहरहाल वो जो अब्दुल मन्नान गैबज़ई साहब थे उनको पकड़ लिया गया, और जब त्यारा लैंड हुआ तो उनको पुलिस के वहाँ पे हवाले कर दिया गया, सिक्योरिटी एजेंसियों के हवाले कर दिया गया। और उसके बाद उसकी इन्वेस्टिगेशन हुई, इंटरनेशनल लेवल पे भी ये खबर फैली, और उसके बाद जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो पता चला कि अब्दुल मन्नान गैबज़ई जो है ये अपने चंद साथियों को रहा करवाना चाहता था। एक बात मैं यहाँ बताऊँ कि दो जगह पर एक बात कोड हुई है। एक तो ये था कि वो कंधार में जब उसका एक जहाज़ के कॉकपिट में एक पाँव था और एक बाहर था, तो उस टाइम उसने ज़ोर से पायलट को कहा था कि जहाज़ को अफ़गानिस्तान के शहर कंधार की तरफ मोड़ दिया जाए। लेकिन बाद में पता चला कि उसने अफ़गानिस्तान का कहा था लेकिन काबुल का कहा था। तो 1988 में ये होने वाला वाक़या जिसमें अब्दुल मन्नान को जेल हो गई और जेल में इसकी इन्वेस्टिगेशन हुई, इसको मौत की सज़ा दी गई, लेकिन मौत की सज़ा पे अमल दरामद नहीं हुआ और अपील में चले गए। और अपील के बाद ये जो मसूफ़ हैं इसने जनाब उम्र कैद में तब्दील करा लिया अपनी,
سزا کو، اور عمر قید کے بعد یہ موصوف جو ہیں یہ اب جا کے رہائی ان کو ملی ہے 37 سال بعد۔ تو پی آئی اے کا یہ جو طیارہ تھا، اس حوالے سے واشنگٹن پوسٹ میں جو شائع ہوئی ہے ایک رپورٹ، اور اے پی پی کے حوالے سے بھی لکھا گیا تھا کہ پرواز کا ابتدائی دورانیہ پرسکون تھا، مگر جب طیارہ کوئٹہ ایئرپورٹ پر لینڈنگ سے محض 7 منٹ کے فاصلے پہ تھا تو عبد المنان نے کاکپٹ میں داخل ہونے کی اس وقت کوشش کی تھی۔ اور یہ ہوا یہ تھا کہ یہ لگ بھگ 37 سال بعد 15 اگست کو 2025، یعنی کہ ابھی حال ہی میں 15 دن پہلے، عبد المنان غیب زئی کو بلوچستان کے شہر خضدار میں واقع سینٹرل جیل سے رہا کر دیا گیا، اور خضدار سینٹرل جیل کے سپرنٹنڈنٹ محمد یاسین نے عبد المنان کی رہائی کی تصدیق کی ہے۔ بی بی سی کی بھی رپورٹ چھپی تھی، بی بی سی نے بھی اس کی تصدیق کی ہے کہ جو سپرنٹنڈنٹ جیل تھے کیا نام تھا ان کا، محمد یاسین نے عبد المنان کی رہائی کی تصدیق کی ہے۔ اچھا، یہ دوسری جو میں ایک اور بات بتاؤں کہ اس موصوف کو کچھ ہوا تھا، جرمانہ بھی ہوا تھا 10 لاکھ کا، وہ جرمانہ وہ پے نہ کر سکا، ادا نہ کر سکا، تو اس کی وجہ سے ایک غیر سرکاری تنظیم جو تھی جس کا نام سیچرڈے ویلفیئر گروپ، اس نے تو اس کے جو 10 لاکھ کی پیسے جو تھے وہ جمع کرائے تھے، اور یہ تنظیم پاکستان بھر میں بیسکلی سیچرڈے ویلفیئر گروپ جو ہے، یہ پاکستان بھر میں جو جیل میں لوگ ہوتے ہیں قید، اور وہ اگر اپنا جرمانہ ادا نہیں کر سکتے تو یہ قیدیوں کی وہاں پہ رہائی میں مدد کرتی ہے، پیسے دیتی ہے، اور یہ تنظیم پاکستان بھر میں قیدیوں کی رہائی کے لیے کام کرتی ہے۔ اور محمد یاسین جو ہیں، جو سپرنٹنڈنٹ جیل ہے، انہوں نے بتایا کہ منان غیب زئی 15 سال سینٹرل جیل خضدار میں رہا، اس سے پہلے وہ مختلف جیلوں میں بھی رہا۔ جو بھی قیدی رہا ہوتا ہے وہ ظاہر سی بات ہے کاغذی کارروائی کے حوالے سے ان کی ملاقات جو ہے وہ لازماً سپرنٹنڈنٹ جیل سے اور دیگر عملے سے ضرور ہوتی ہے۔ اور اس نے بتایا کہ عبد المنان غیب زئی ہے، جب اس کے کمرے میں آیا تو اس کو جب پتہ چلا کہ اس کی رہائی کا پروانہ ملا ہے تو وہ جناب بہت خوش تھا۔ تو یہ جو کرمینل لوگ ہوتے ہیں، یہ 37 سال کی سزا کاٹنے کے بعد یہ موصوف چھوٹے ہیں، اور اب پتہ نہیں باہر آگے کی کرنا ہے، پتہ نہیں باہر آگے رہنے گے بھی زندہ یا نہیں، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، اور اگر اس کے ساتھ کوئی اور واقعہ ہو تو آپ کو پتہ تو ہے کہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن بہرحال یہ بندہ اپنے ابھی تک کی جو انویسٹیگیشن ہوئی تھی اسی ٹائم خیر انویسٹیگیشن ہو گئی تو اس سے پتہ چلا تھا کہ عبد المنان غیب زئی جو ہے یہ سارا کام جو ہے صرف اپنے دوستوں کی رہائی کے لیے اس نے کیا تھا۔ تو یہ بڑی اہم سٹوری تھی تاکہ اسے لیسن ملتا ہے کچھ نہ کچھ کہ اس طرح کام نہیں کرنے چاہیے جس میں انسانیت کو جان جوخم میں انسانوں کو ڈالا جاتا ہے، اور ان کی جانوں کو خطرے میں ڈالا جاتا ہے، صرف چند 3-4 لوگوں کی رہائی کے لیے آپ نے 150-200 لوگوں کو پریشان کیا، اور خدا نہ خواستہ اگر واقعہ ہو جاتا تو یہ بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوتا۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں دوبارہ کوئی نئی سٹوریاں، نئی گلاں اور پھر نئی خبراں بھی انشاءاللہ جاری رکھیں گے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔